व्यूअर्स, मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फेस्ट पे वेलकम कहता हूं। जैसे कि आपको मालूम है कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह आसान कुरान का कोर्स जो है वो जारी है। और इस हवाले से आप में से जो लोग नए हमारे से ज्वाइन कर रहे हैं, तो हमारी जो प्ले लिस्ट है आसान कुरान प्ले लिस्ट, वहाँ पे शुरू से आपको तमाम लेक्चर सूरह फातिहा से मिल जाएंगे। तो मैं गुजारिश करूंगा कि आप वहाँ से ज्वाइन करें। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। दूसरा, आपको ये कहना चाहूंगा कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि आपके पास हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आता रहे। हम अपना सबक जो है वो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ला जुनाहा, कोई गुनाह नहीं, अलैकुम, तुम पर, इन अगर तलक़तुमु, अगर तुम तलाक दो, अन्निसा, औरतों को, माँ नहीं, माँ जो, के लम नहीं, के अभी नहीं, तमस्सुहुन्ना, तुम सब ने छुआ हो उनको, औ तफरिदु, या ना तुम सब ने मुकर्रर किया हो, लहुन्ना फरीदतन, लहुन्ना उनके लिए, फरीदतुन उनका महर, व मत्तिउहुन्ना, और तुम सब फायदा पहुंचाओ उन्हें, अलल मुसी, खुशहाल पर, कदरुह, इसकी ताकत के मुताबिक, व अलल मुक्तिरी, व और अलल मुक्तिरी, और तंगदस्त पर, कदरुह, इसकी ताकत के मुताबिक, मतान, फायदा पहुंचाना है, बिल मारूफ, अच्छे तरीके से, हक़न, ये हक है, अलल मोहसिनीन, सब नेकी करने वालों पर, व इन, और अगर तलक्तुमुहुन्ना, तुम सब तलाक दे दो उनको, मिन कबली, इससे पहले, अन के, तमस्सुहुन्ना, तुम सब हाथ लगाओ इनको, वक़द, इस हाल में कि यकीनन, फरद तुम मुकर्रर कर चुके हो, लहुन्ना उनका, फरीदतन उनका महर, हक महर, अनिस्फु, तो आधा, माँ, तो आधा दो, जो, फरद तुमने मुकर्रर किया हो, इल्ला, मगर, अन ये के, याफूना, वो औरतें खुद माफ कर दें, औ याफू, या वो माफ करे, अल्लज़ी बियदिही, जिसके हाथ इख्तियार में, उक़दतुन निकाह, उक़्द निकाह है, व अन, और ये के, ताफू, तुम सब दरगुजर करो और पूरा महर अदा करो, अक़रबु, ये ज्यादा करीब है, लित्तक़वा, तकवा के, वला, और मत तनसौ, तुम सब भूलो, अल फदला, एहसान करना, बैनकुम, अपने दरमियान, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, बिमा, इसको जो तामलून, तुम सब अमल कर रहे हो, बसीर, खूब देख रहा है। हाफिजू, तुम सब हिफाजत करो, अलस सलावाती, नमाजों की, वस सलातिल वुस्ता, और दरमियानी नमाज की, वक़ूमू, और तुम सब खड़े हुआ करो, लिल्लाहि, अल्लाह के सामने, क़ानितीन, सब अदब व न्याज के साथ, फ़इन, फिर अगर तुम हालत खौफ में हो, फरिजालन, तो पैदल, औ रुकबानन, या सवार, फ़इज़ा, बस जब, तुम सब अमन में हो जाओ, फ़ज़्कुरुल्लाह, तो तुम सब याद करो अल्लाह को, ऐसे, कमा अल्लमकुम, जैसे उसने सिखाया है तुम्हें, माँ जो लम नहीं, तकूनु, तुम तुम सब, तालमून, थे जानते, वल्लजीना, और वो लोग जो, युतवफ़ून, फौत हो जाएं, मिनकुम, तुम में से, व यज़रूना, और वो सब छोड़ जाएं, अज़वाजन, बीवियां, वसीयतन, वसीयत कर जाएं, कि अज़वाजिहिम, अपनी बीवियों के हक में, के, मतान, फायदा पहुंचाया जाए, इलल हौली, एक साल तक, गैर इखराज, और घर से ना निकाला जाए, इन, फिर अगर खरजना, वो खुद चली जाएं, फला जुनाहा, तो नहीं कोई गुनाह, अलैकुम, तुम पर, फीहिमा, इसमें जो, फालना, उन्होंने किया हो, फी अनफुसिहिन्ना, अपनी जात के बारे में, मिन मारूफ, मुनासिब फैसला, वल्लाहु, और अल्लाह, अजीजुन गालिब, हकीमुन, हिकमत वाला, वल वलिल मुतल्लकाती, और तलाक याफ्ता औरतों को भी, मताउन, कुछ फायदा पहुंचाया जाए, बिल मारूफ, दस्तूर के मुताबिक, हक्कन, हक है, अलल मुत्तकीन, परहेजगारों पर, कज़ालिका, इसी तरह, युबय्यिनुल्लाहु, अल्लाह साफ साफ बयान करता है, लकुम, तुम्हारे लिए, आयातिही, अपने अहकाम, लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम सब समझ बूझ से काम लो। अब हम उन अल्फाज की पहचान करेंगे जो हमारी उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। मतीऊ, हुन्ना, मताअन, मालूमता, मता कारवा, अला, अलहदा, अलल ऐलान, अलल उमूम, अलमुसी, वसी, वसत, कदरुहु, मिकदार, मुकद्दर, तकदीर, मकदूर, बिल मारूफ,
عرف معروف معرفت حقا حق تعالی کتمان حق نہ حق المحسنین احسان محسن احسانات محسنین طلقتموہن طلاق طلاق یافتہ من من جانب من حیث القوم اثر من الشمس تمسہن مس مساس چھونا فرد تم فرض فرائض فریضہ مفروضہ یعفون عفو درگزر معاف معافی فی یدی ید طولہ ید بیضا رفع یدین عقدتو عقد نکاح عقیدہ عقدہ حل کر دیا اقرب قرب قریب مقرب تقریب قربت تنسو نسیان نسین منسین بھولنا بینکم بین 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 الاقوامی بین السطور تعملون عمل عامل معمول تعمیل اعمال حافظو حفاظت حافظ محافظ تحفظ الوسطی وسط وسطی مشرق وسطی اوسط قومو قیام مقیم قائم اقامت خفتم خوف خائف آمین تم ایمان مومن امن فذکرو ذکر ذاکر مذکور تذکرہ علمکم علم عالم معلوم تعلیم معلومات یتوفون فوت وفات متوفی منکم من جانب من حیث القوم ازل من الشمس ازواجا زوجہ زوجیت ازواج مطہرات وصیت وصیت نامہ ازواجہم زوجہ زوجیت ازواج مطہرات متاعا مال و متاع کارواں اخراج خروج خارج امور خارجہ گناہ گناہ فعلنا فعل فاعل مفعول للمطلقات طلاق یافتہ مطلقہ علیکم علیحدہ علی الاعلان علی العموم المتقین تقوی متقی یبین بیان بین الدلیل مبینہ طور پر تأکلون عقل عاقل معقول ترا رویت حلال کمیٹی غیر مرئی اشیاء خرج خروج خارج اخراج امور خارجہ دیارہم دار الامان دار الخلافہ دیار غیر. اب ہم حافظ نصر صاحب کے لفظ بلفظ ترجمے سے ان الفاظ کے معنی یاد کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا جناح نہیں گناہ علیکم تم پر ان اگر تم طلاق دو النساء عورتیں ماں جو لم نہیں تمسہن تم نے انہیں ہاتھ لگایا او یا تفریدو مقرر کیا لہن ان کے لیے فریدتاً مہر ومتعوہن اور انہیں خرچ دو علا پر الموسع خوشحالی قدرہ اس کی حیثیت وعلا اور پر المقتری تنگ دست قدرہ اس کی حیثیت متام خرچ بالمعروف دستور کے مطابق حقاً لازم ہے حق ہے علا پر المحسنین نیکوکاروں پر وَإِن اور اگر طلقتموہن تم انہیں طلاق دو من قبلی اس سے پہلے ان تمسوہن کہ انہیں ہاتھ لگاؤ وقت فرضتم اور تم مقرر کر چکے ہو لہن ان کے لیے فریدتاً مہر فنصف تو نصف ما جو فرضتم تم نے مقرر کیا الا سوائے ان یہ کہ یعفونا وہ معاف کر دیں او یا یعفو معاف کر دے الذی وہ جو بھی یدی ہی اس کے ہاتھ میں ہے عقدۃ النکاح نکاح کی گرہ وان اور ان یہ کہ اگر وان اور اگر یہ کہ تعفو تم معاف کر دو اقرب زیادہ قریب ہے للتقوی پرہیزگاری کے ولا تنسوا اور نہ بھولو الفضل احسان کرنا بینکم باہم آپس میں ان اللہ بے شک اللہ بما اس سے جو تعملون تم کرتے ہو بصیر دیکھنے والا ہے. حافظو تم حفاظت کرو علی الصلوات نمازوں کی والصلاۃ اور والصلاۃ اور نماز الوسطی درمیانی نماز اور قوموا کھڑے رہو للہ اللہ کے لیے قانتین فرما بردار. فإن پھر اگر تمہیں ڈر ہو فرجالا تو پیادہ پا او یا رکبان سوار فإذا پھر جب تم امن پاؤ فاذکروا تو یاد کرو اللہ کو کما جیسا کہ علمکم اس نے تمہیں سکھایا ماں جو لم نہیں تکونو تم نہ تھے تعلمون جانتے والذین اور جو لوگ یتوفون وفات پا جائیں منکم تم میں سے ویذرون اور وہ چھوڑ دیں ازواجن بیویاں وصیت لی ازواجہم اپنی بیویوں کے لیے متاعن نان نفقہ الا تک الحولی 1 سال غیر بغیر اخراج نکالے. فإن پھر اگر خرجنا وہ نکل جائیں فلا تو نہیں جناح گناہ علیکم تم پر فی میں ماں جو فعلنا جو وہ کریں فی میں انفسہن اپنے تئیں من سے معروف دستور کے مطابق واللہ اور اللہ عزیز غالب ہے حکیم حکمت والا.
वलिलमुतल्लकाति, और मुतल्लका औरतों के लिए मताउन नान नफका बिलमारूफ, दस्तूर के मुताबिक, हक्कन लाजिम है, हक है, अला पर, अलमुत्तकीन परहेजगारों पर, कज़ालिका इसी तरह युबय्यिनु वाज़ा करता है अल्लाह अल्लाह लकुम तुम्हारे लिए आयाति ही अपने अहकाम, लअल्लकुम ताकि तुम ताक़िलून समझो या अकल पकड़ो। अब हम अपने मेन सेगमेंट की तरफ चलेंगे, जिसमें आपके सामने कुरान पाक का उर्दू तर्जुमा मौजूद नहीं होगा। अगर अभी तक आपको अल्फाज की पहचान नहीं है तो आप वीडियो को रिपीट करके आप इनके अल्फाज को दोबारा से याद कर लें, और आगे जो हमारा सेगमेंट है इसमें आपको तफसीर भी साथ बयान की जाएगी, तो बहुत गौर से उसको सुनिएगा। तो हम चलते हैं अपने अगली स्लाइड की तरफ। इस वक्त हमारे सामने बगैर तर्जुमे का कुरान जो है वो मौजूद है। अब हम अपने सेगमेंट को स्टार्ट करते हैं, और इस हवाले से मैं आपको, जैसे कि हमको मालूम है कि हम इसमें एक्सप्लेनेशन करेंगे और आपने अल्फाज की पहचान के लिए अब बगैर तर्जुमे के फोकस करना है। और इसे स्टार्ट करने से पहले मैं सिर्फ आपको ये बता दूं कि जो हमारा इस वक्त सिलसिला कराम जो चल रहा है वो पिछले 2-3 रुकू से वही बात जो तलाक के हवाले से हम डिस्कस कर रहे हैं, इस रुकू में भी हम इसको डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे अम, इसको हम शुरू करने से पहले सिर्फ ये बात आपको बता दूं कि तलाक को हम अच्छी तरीके से समझ चुके हैं कि तलाक के हवाले से हमें अल्लाह ताला ने जो तरीका बताया है वो ये है कि तलाक आप अगर एक दफ़ा भी देंगे तो तलाक हो जाएगी। इसके लिए 3 दफ़ा अल्फाज बोलना ज़रूरी नहीं है। अब तलाक मर्रतान को हमने स्टडी किया था कि इसका मतलब ये है कि ये बेसिकली 3 लाइफ लाइन्स हैं, कि हम जो है वो ज़िंदगी में अपनी 3 दफ़ा लाइफ लाइन्स को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। कि जैसे कि आपको बताया था कि तलाक के लिए अज़म जो है वो ज़रूरी है। उसके बाद अगर कोई शख्स जो है वो तलाक देता है तो अपनी जो बीवी है उसको अपने घर में उसकी इद्दत पूरी करवाएगा, और 3 हैज़ के दौरान अगर वो उसको रुजू कर लेता है तो इसकी ये एक लाइफ़ लाइन ख़त्म हो जाएगी, और अगर नहीं रुजू करता तो उसके बाद उसको तलाक हो जाएगी। वो औरत आज़ाद है, वो कहीं पर भी शादी कर सकती है, लेकिन उसके पास ज़िंदगी में फिर भी वो 2 मौके मौजूद हैं। वो जब भी चाहें वो शख्स और वो खातून आपस में शादी कर सकते हैं। उसी तरह से हमने पिछली दफ़ा लेक्चर में देखा कि अल्लाह ताला ने जो बेवा औरतें हैं, उनकी इद्दत के हवाले से जो टाइम पीरियड बताया, उसमें 1 महीना 10 दिन का इज़ाफ़ा कर दिया। यानी कि 3-4 माह और 10 दिन टोटल हमने उस पीरियड को देखा, उसको डिस्कस कर लिया। असल मकसद अल्लाह ताला का ये था कि औरत के रहम में कहीं कोई प्रेगनेंसी जो है अगर है, तो उसको कन्फर्म कर लिया जाए, जो असल मकसद है। तो अब हम उसी कंटिन्यूटी में अल्लाह ताला शरीयत के कुछ और उसूल जो हैं, वो हमको बता रहे हैं। तो हम शुरू करते हैं आज का सबक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला जुनाहा, ला का मतलब नहीं, जुनाहा गुनाह, अलैकुम तुम पर, इन अगर तलक तुम तलाक दे दो, अन्निसा अपनी औरतों को, माँ जो लम नहीं तमस्सुहुन्ना, कि तुमने उनको मस किया हो यानी कि छुआ हो, या तुम्हारा कोई ज़नो शौकत या अज़दवाजी ताल्लुक जो है अगर उसके साथ कायम नहीं हुआ हो, औ या तफ़रिदूहु, औ या तफ़रिदू, ये फ़र्ज़ से है वर्ड, कि तुमने अगर मुकर्रर नहीं किया, लहुन्ना उनके लिए फरीदतन मेहर, व मतइउहुन्ना, व मतइउहुन्ना, माल मता से हमने इसको पढ़ा था कि मता कहते हैं कि फ़ायदा या कोई सामान या कोई खर्च या कोई माली जो भी मावनत है, कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर तुमने कोई अभी तुम्हारा मेहर अगर मुकर्रर नहीं हुआ, तो तुम जो हो इस बात को ध्यान में रखो कि उसको फिर भी कुछ ना कुछ उसको खर्च, कोई गिफ्ट, कोई माल मता जो है वो दो। अला पर अलमौसी ही, अला पर अलमौसी यानी कि ये इस्तिताअत से है, यानी कि जो खुशहाल हैं, कदरुहु उसकी हैसियत के मुताबिक या उसकी कदर के मुताबिक, व अला और पर अल मुक्तरी इनके तंगदस्त, कदरुहु इनके अगर उसकी जो हैसियत हो उसके मुताबिक, मतान कोई भी माल मता, बिलमारूफ दस्तूर के मुताबिक, हक्कन ये हक है, अला पर अलमुहसिनीन नेकूकारों पर, या जो एहसान करने वाले लोग हैं वो। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने, आप ये देखेंगे कि इस पूरी आयत में एक नई सिचुएशन सामने आई कि जिसमें एक शख्स ने औरत को हाथ नहीं लगाया, और उस पर अभी उसने अपना मेहर जो है वो भी मुकर्रर नहीं हुआ था। फिर भी अल्लाह ताला ने कहा कि उसको कुछ ना कुछ जो है वो दे दिलाओ अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, और ये हक है नेकूकारों के ऊपर। उसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं कि व इन, और अगर तलक़्तुमुहुन्ना, तुम उन्हें तलाक दे, तलक़्तुमुहुन्ना तुम उन्हें तलाक दे, मिन क़ब्ल इससे क़ब्ल, अन के तमस्सुहुन्ना, कि तुमने उनको छुआ हो या तुमने उनको उनके साथ कोई ताल्लुक कायम किया हुआ, कद और यकीनन फरदतुम, और तुम उन पे मुकर्रर कर चुके हो, लहुन्ना उनके लिए फरीदतुन महर, फनिस्फुन तो निस्फ है, आधा है, माँ जो फरदतुम जो तुमने उनके लिए मुकर्रर किया, इल्ला इल्ला सवाए अन के याफूना,
کہ وہ माफ़ कर दें, औ याफ़ू या वो माफ़ कर दे, अल्लज़ी वो जो बियदिही, वो जो बियदिही यद कहते हैं हाथ को, बियदिही उसके हाथ में उक़दतुन निकाह, निकाह की गिरह है। यानी कि उस औरत का जो वली वारिस है, जो कोई उसका बाप है या भाई है, वो अगर माफ़ कर दें या वो औरत माफ़ कर दे, तो इस सूरत में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इस सूरत में वअन और ये कि ताफ़ू माफ़ कर दे, अक़रबा ज़्यादा करीब है लित्तक़वा। तो उसके बावजूद भी ये परहेज़गारी के ज़्यादा करीब है कि और उनके हाथ में है, कोई मर्द खुद ऐसा नहीं करेगा, वो निस्फ़ जो है वो मेहर उसके ऊपर लाज़िम होगा। वला और नहीं तनसऊ और ना भूलो, ये तनसऊ का वर्ड मैंने आपको बताया था कि नसियान जैसे हमारी उर्दू में वर्ड इस्तेमाल होता है नसियान की बीमारी, तो वला तनसऊ और ना भूलो अल-फ़द्ला यानी कि एहसान करना बैनकुम आपस में। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह बिमा उस पर जो तअमलून तुम अमल करते हो बसीर, वो देख रहा है। अब आप ये देखें कि पिछली आयत का इख्तिताम हुआ कि अल्लाह ताला ने कहा कि ये हक है अलल मोहसिनीन नेकूकारों पे। उसके बाद अब ये कहा अल्लाह ताला ने कि जो तुम अमल कर रहे हो अल्लाह उसको देख रहा है। इससे पिछले रुकुओं में हम जगह-जगह पे जहाँ पर ये आयत काम कर रही हैं हम देख रहे हैं कहीं पर अल्लाह ताला जो है वो बता रहे हैं कि ये हुदूदुल्लाह हैं जो तक़वा अख्तियार करता है, उसको अल्लाह ताला जो है उसका बदला देंगे। जो आखिरत पर यकीन रखता है उसको अल्लाह ताला अल्फ़ाज़ बयान कर रहे हैं। यानी कि इन तमाम मामलात में ये जो मामलात हैं, असल में ये इंसान की वो आज़माइश है कि जिस इंसान इन आज़माइश से गुज़रने के बाद उसकी आखिरत का फ़ैसला होगा। क्योंकि अल्लाह ताला इस मामलात में हर एक को देख रहे हैं। अगर हम अपने माशरे में देखें, हमारे माशरे में तो निकाह और तलाक के मामलात जब पेश आ जाते हैं, निकाह के बाद तलाक के मामलात, तो वो इस हद तक लोग गिर जाते हैं कि अगर हम कभी किसी कचहरी में चले जाएँ और वहाँ पे हम जाके देखें, तो आप देखेंगे कि लोग जो हैं वो औरतों को ज़लील करते हैं, लोग जो हैं वो उनके साथ उनको झूठे इल्ज़ामात लगाते हैं। लोग जो हैं वो इवन जो उनका हक़ महर लिखा होता है, वो उनको हक़ महर भी नहीं देते और झूठ बोल देते हैं कि हमने हक़ महर दे दिया। और यहाँ तक है कि हम जब लोगों को मुख्तलिफ तरीकों से देखेंगे कि अल्लाह ताला के इस कानून के मुताबिक ये वो लोग हैं जो ये अमल ऐसा करते हैं, तो उनकी क़यामत के दिन असल में पूछ होनी है और उनको इस एक-एक मामले का उनको जवाबदेही करनी है कि ये मामलात जो हैं क्योंकि अगर कोई औरत बेचारी अगर कोई मज़लूम है और उसको कोई ना जज उसकी बात सुन रहा है, ना उसके ख़ानदान वाले कोई बात सुन रहे हैं या कोई और भी उसके साथ जो है नहीं खड़ा हुआ, तो आप इस बात को ज़हन में रखें कि अल्लाह ताला तो देख रहा है। अल्लाह ताला उस औरत के साथ है। अल्लाह ताला जो है जो शख्स भी किसी का अगर वो कहते हैं कि वो नेकूकार है तो और वो किसी का हक मारेगा, तो उस पर अल्लाह ताला जो है वो उसका यकीनन मुआवज़ा जो है वो क़यामत के दिन करेंगे। उसको उसके बाद का फ़ैसला जो है वो करना पड़ेगा। तो आप लोगों को अगर क्योंकि तलाक के जब मामलात होते हैं उस वक़्त मर्द और औरत के दरमियान नफ़रत के जज़्बात भी पैदा हो चुके होते हैं, आपस में इख्तिलाफ़ात भी होते हैं, लोग एक-दूसरे की शक्ल भी नहीं बाज़ औक़ात देखना चाह रहे होते। तो उसके बावजूद यहाँ पर अल्लाह ताला कहते हैं कि अब ये मेरी शरीयत है, ये मेरा कानून है, इस कानून पे जो लोग अमल करेंगे खूबसूरत आयत है। उसको हम देखते हैं कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हाफ़िज़ू कि तुम जो हो हिफ़ाज़त करो अला प अस्सलाती नमाज़ों की वस्सलातुल वुस्ता और जो नमाज़े वस्त है, इनकी दरमियानी नमाज़ है वक़ूमू और खड़े रहो लिल्लाहि अल्लाह के लिए कानितीन यानी कि आजिज़ी के साथ, फ़र्माबरदारी के साथ। अब इस आयत को आप ये देखेंगे कि बात तो हमारी चल रही थी तलाक की और शरीयत के कानून की और उसके बाद अल्लाह ताला ने यहाँ पर नमाज़ के बारे में ये आयत आ गई कि तुम जो हो हिफ़ाज़त करो अपनी नमाज़ों की और खड़े रहो अल्लाह के लिए कानितीन फर्माबरदार बनकर या आजिज़ी के साथ। इस बात को हमें अपने ज़हन में रखना होगा कि अल्लाह ताला के साथ जो हमारा ताल्लुक था, जब हमने सूरह बकरा का स्टार्ट किया था, तो मैंने आपको वहाँ पर स्टार्ट में बताया था कि अल्लाह ताला ने अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल कि वो लोग जो ईमान लाते हैं किस पर? गैब पर, व युकीमून सलात और कायम करते हैं नमाज़। वहाँ पर ईमान की बात हुई और ईमान के साथ ईमान बिल गैब की बात हुई। मैंने आपको बताया था अगर आपको याद हो कि ईमान बिल गैब जो है, वो ऐसा नहीं है कि हमने वहाँ पे आँखें बंद करके अल्लाह पर ईमान लेकर आना है, बल्कि हमने अपने दिल की आँख से, अपने इर्द-गिर्द के माहौल से हमने अपने रब को पहचानना है। और जब हम अपने रब को पहचान लेंगे, चिड़ियों की चहचहाट से, परिंदों के उड़ने से, पौधों के फूलों के फलने-फूलने से, इसी तरीके से इंसान के पैदा होने से, हवाओं के चलने से, बारिश के बरसने से, बादलों के उड़ने से, उम, आसमान पे चाँद, सूरज, सितारों से, दिन और रात के बदलने से, उसके बाद हम जब तमाम चीज़ों को देखते जाएँगे तो हर चीज़ पुकार-पुकार कर कहेगी कि मेरा पैदा करने वाला
موجود ہے، یہ رب جو ہے یہ کائنات اس نے بنائی ہے، کسی مقصد کے لیے بنائی ہے، یہ ایسے ہی نہیں بنائی گئی کہ کسی کو کھیل کود کے لیے بنا لی گئی ہو، بلکہ ایک مقصد ہے جس میں انسان کو اللہ تعالیٰ نے آزمانا ہے، جس کے لیے 29ویں پارے کی پہلی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی اور حیات کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ انسان کو آزمائے۔ تو اب یہی جو آزمائش انسان کی چل رہی ہے، وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایمان بالغیب کے ساتھ کیا کہا کہ وہ لوگ والذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، وہ نماز کو قائم کرتے ہیں، ومما رزقناہم ینفقون، اور وہ خرچ کرتے ہیں اس میں سے جو اللہ نے ان کو دیا ہے۔ اور اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے شریعت کی بات ہو رہی ہے، شریعت پہ احکامات کی بات ہو رہی ہے، اس احکامات کے بعد اب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو، ان بندوں کو جو عاجزی کرتے ہیں، جو فرما بردار بندے ہیں، ان کو سب سے پہلی اس بات کو یاد کرایا کہ دیکھو تمہاری جو نماز کا تعلق ہے وہ ایک زندہ تعلق ہونا چاہیے۔ وہ نماز جو ہے، جس طرح سے وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تم اپنے رب کو پہچان جاؤ گے تو اس کے بعد سب سے پہلا کام، جیسے ہماری ماں ہمارے لیے کتنی قربانیاں دیتی ہے، اور اگر ہماری ماں جو ہے وہ ہم کو یہ کہے کہ بیٹا روزانہ تم نے مجھ سے شام کو اپنے بیوی بچوں کے پاس جانے سے پہلے 10 منٹ میرے پاس ضرور بیٹھا کرو، تو اگر ہم اپنی ماں کی وہ خواہش کو پورا نہیں کریں گے تو یقیناً ہم جو ہے وہ ایک بہت بڑے اجر سے محروم ہو جائیں گے، اور ہم ایک بہت بڑا ظلم عظیم کریں گے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ یہاں پر ہمیں اپنی شریعت اور اپنی ایمان کے حوالے سے، کہ جب ہم اپنے رب کو پہچان جاتے ہیں تو اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دیکھو جب تم میرے سے مناجات کرتے ہو، میرے سامنے تم نماز میں آتے ہو، جیسے ہم پڑھ چکے ہیں کہ یہ نماز جو ہے ہمیں اسی سے وستعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ نماز سے جو ہے وہ ہمیں مدد مانگنی ہے اور صبر سے مدد مانگنی ہے۔ جیسے ہم پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو یہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ نماز جو ہے میرے بندوں کے اوپر، جو میرے بندے ہیں ان کے اوپر یہ بالکل بھی مشکل نہیں ہے۔ یہ نماز یقیناً ایک مشکل چیز ہے، لیکن یہ ان لوگوں کے لیے مشکل چیز ہے کہ جو اللہ کو ابھی تک صحیح طرح سے پہچانے نہیں ہیں، ان کے لیے یہ ایک بہت ہی گراں گزرتی ہے۔ لیکن جو میرے بندے ہیں، جو میرے ساتھ ایک زندہ نماز کا تعلق قائم کرتے ہیں، اس نماز کو، کہ جس نماز کے لیے آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ وہ نماز کے جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں تو ہم اللہ کے ساتھ ہی ثنا بیان کرتے ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، کہ ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنے کے بعد کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ کتنی بلند و بارا ہے، کتنی اللہ کی ذات جو ہے وہ بلند و برتر ہے، اور اس تعریف کا بیان کرنے کے ساتھ ہی ہم جو ہے وہ تعوذ اور تسمیہ کے بعد ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں۔ ہم سورہ فاتحہ کی تفسیر میں دیکھ چکے ہیں کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ سے ہم اپنے آپ کو پہلے اللہ تعالیٰ کے آگے سرنڈر کرتے ہیں، اور وہاں پہ ہم اللہ تعالیٰ کو کس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہم اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، کہ ہمیں اپنا سیدھا راستہ دکھا دے، اور ہم نماز میں سورہ فاتحہ میں اس کے بعد کیا کرتے ہیں، ہم قرآن کا کچھ حصہ پڑھتے ہیں۔ جیسے سورہ، ابھی میں نے جو آپ کو آیت سنائی کہ سورہ بقرہ اسٹارٹ ہو رہی ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں شک نہیں اور ہدایت ہے متقی لوگوں کے لیے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے ہم نے دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ ہدایت جیسے بھرپور کتاب عطا کر دی، کے ساتھ ہم رکوع میں چلے جاتے ہیں، ہم سجدے میں چلے جاتے ہیں، رکوع میں جا کر ہم سبحان ربی العظیم 3 دفعہ اس کی تکرار کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہم کھڑے ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا کہتے ہیں، سمیع اللہ لمن حمیدہ، سن لیا میں نے اس شخص کی تعریف کو جس نے میری تعریف بیان کی، اور ہم کہتے ہیں ربنا لک الحمد، کہ اللہ تعالیٰ یہ ساری کی ساری تعریفیں تو آپ ہی کے لیے ہیں۔ کے بعد ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ، اگر ہم چاہیں تو ہم ساتھ یہ الفاظ کا بھی اضافہ کر لیتے ہیں، اور اس کی پھر تعریف بیان کرتے ہیں کہ سبحان ربی اعلیٰ، سبحان ربی اعلیٰ۔ اگر تصور کریں کہ وہ مالک جس کے آگے آپ سر بسجود ہیں، آپ کا سر اس کے قدموں میں رکھنے کے بعد آپ جب تشہد پہ بیٹھتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ ہم اشہد اللہ الہ الا اللہ پہ انگلی اٹھا کر کیا کرتے ہیں، اصل میں ہم وہاں پر انگلی اٹھانے کے بعد ہم اس بات پہ انگلی اٹھاتے ہیں، اور انگلی اٹھانے کے بعد ہم اللہ تعالیٰ کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ، یعنی کہ یہ زندہ تعلق جو ہے وہ اس وقت موجود ہے۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے تو ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی انگلی بعض اوقات اوپر جاتی تھی اور پھر نیچے آتی تھی، یعنی کہ جہاں جہاں پر وہ، جیسے ہم اپنی دعاؤں میں کہتے ہیں کہ رب جعلنی مقیم الصلاۃ، ربی، رب
تو حضور پاک کی انگلی جو ہے وہ اٹھ جاتی تھی، اور روایات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب یہ انگلی ہماری نیچے آتی تھی تو وہ ان کے شیطان کے سر پر جو ہے یہ ہماری انگلی جو ہے وہ ٹھوکر مارتی ہے۔ تو اس طریقے سے ایک زندہ نماز جب پڑھی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ مناجات کرتے ہوئے، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو اب یہ شریعت کے اصول ہیں، اور اب اگلی بات یہ ہے کہ تم نے اپنی نمازوں کی حفاظت کرنی ہے، کیونکہ اصل تعلق جو نماز ہے وہ مومن کی معراج ہے۔ نماز جو ہے وہ مسلمان اور کافر میں فرق کرتی ہے۔ نماز جو ہے وہ دین کا ستون ہے۔ نماز اصل میں آپ کی وہ واحد عبادت ہے کہ جو آپ کی خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتی ہے، اور آپ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جب آپ تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، کوئی آپ کو نہیں دیکھ رہا ہوتا، آپ اکیلے میں نوافل ادا کرتے ہیں، آپ اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے خشوع و خضوع کے ساتھ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں تو ان کی نماز جو ہے وہ کو دیکھو، جو درمیانی نماز ہے اس کی جو ہے اثر کی نماز ہے اصل میں ورڈ استعمال ہوا، اور اس کے لیے کیوں نماز وسطیٰ کا ورڈ استعمال ہوا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو اس دور کا تھی، وہ خاص طور پہ لوگ منڈیوں میں اس ٹائم پہ عصر کی نماز کے ٹائم پہ مصروف ہوتے تھے، تو لوگوں کی اس نماز کے ضائع ہونے کا ڈر ہوتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو تم نے یہ نماز بھی ضائع نہیں کرنی ہے، اصل میں تم نے اپنے تعلق کو ہر وقت جو ہے وہ ایک زندہ، ہم زندگی میں دیکھیں گے آپ کو فنکشن چل رہا ہے اور آپ کی وہ روٹین کے معاملات ہیں، تو اس میں آپ کے اوپر زیادہ ذمہ داری ہے کہ آپ نے اپنی نماز کی حفاظت کرنی ہے۔ یہ نماز فجر کی نماز بھی ہو سکتی ہے، جیسے آج کل لوگ جو ہیں وہ سونے کے لیے راتوں کو دیر سے سوتے ہیں، اور اکثر فجر کی نماز جو ہے وہ ان کے لیے مشکل ہو جاتی ہے، یا آپ کے لیے ظہر مغرب عشاء کی نماز بھی ہو سکتی ہے، یعنی کہ وہ نماز جو آپ کی روٹین میں چھٹنے کا ڈر ہو، تو وہی آپ کے لیے درمیانی نماز بن جائے گی، اور جس کو یعنی کہ پانچوں نمازیں آپ کی اپنے وقت پر اپنے اوقات مقررہ پر ہونی چاہیے۔ اس کے لیے ہمیں کچھ آسانیاں جو ہمیں دی ہیں، کہ جیسے ہم اپنا وضو کر کے اپنا جوتا یا ساکس جب ہم پہنے تو ہم مسح کر لیں، ہم وضو کر کے پہنے، تاکہ جب بھی نماز کا ٹائم آئے تو ہم جلدی سے اپنے ہاتھ اور پاؤں اور منہ پہ پانی ڈالیں اور پاؤں پہ ہم مسح کر لیں۔ اور اگر آپ جیسے سفر کی حالت میں ہیں تو آپ نمازوں کو ملا لیں، آپ یا آپ کی کوئی ایسی آپد ہاتھی کی صورتحال ہوتی ہے کہ جس میں آپ کو ایسی کوئی مجبوری ہو، تو آپ جو ہے وہ ظہر اور عصر کو ملا سکتے ہیں، اور مغرب اور عشاء کو آپس میں ملا سکتے ہیں۔ لیکن اگر واقعی کوئی ایسی صورتحال ہو کہ جس میں آپ پر سفر کی کیفیت جو ہے وہ ہو جائے، باقی یہ ہے کہ اس میں فقہا نے مختلف قسم کی مطلب مائلز اور میل کے فاصلے بتائے ہیں، لیکن اصل چیز جو ہے وہ ہمیں قرآن سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ صورتحال ہے جو اگلی آیت ہے، وہ اس میں اللہ تعالیٰ ہم کو بتا رہے ہیں کہ فَإِنْ خِفْتُمْ، بس اگر تم کو ڈر ہو، فرجال، فرجال، رجال مرد کو کہتے ہیں، فرجال جیسے رجل مرد کو کہا جاتا ہے، تو فرجال یعنی کہ وہ لوگ جو پیادہ پا او یا رکبان یا سوار ہو، یعنی کہ کوئی اگر پیدل چل رہا ہے، جیسے آرمی کے فوجی دستے جو ہیں وہ پیدل چلتے ہیں یا وہ سواری پر ہیں، تو اس صورت میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم میں کوئی ایسی آپد آپی کی صورتحال ہو، تمہیں ڈر و خوف ہو کوئی، تو اس کے لیے ہمیں طریقے جو ہیں وہ آسانی کی نماز جو ہے وہ آپ نے سواری پر چلتے ہوئے بھی پڑھنی ہے، آپ کو نہیں موقع مل رہا تو آپ چلتے چلتے پڑھ رہے ہیں، سواری کے اوپر پڑھ رہے ہیں، آپ نے صرف قبلہ رخ جو ہے اس کا تعین کر لیں، اور اس کے مطابق اگر وہ تعین مشکل ہے، ممکن نہیں ہے، جیسے آپ کس طرح سے قافلے کے رخ پہ جا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مشرق اور مغرب تو سب اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، اصل چیز یہ ہے کہ وہ آپ کس کیفیت سے گزر رہے ہیں، اور اس کے بعد بتا دیے کہ فَإِذَا، پس جب امن تم امن میں آ جاؤ تو فذکر اللہ، تو پھر تم یاد کرو، ذکر کرو اللہ کو، کما جیسے علمکم، جیسے تم کو سکھایا، ماں جو لم نہیں تکون تم تھے تعلمون، تم علم تھے، دو طریقہ سے نماز کا بتایا گیا ہے، جب تم امن کی حالت میں ہو، عام زندگی میں ہو، تو پھر اسی طریقے کے مطابق جو ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کا طریقہ بتایا ہے، ہم اسی طریقے سے بس جو ہے وہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد والذین، اور وہ لوگ جو، والذین، اور وہ لوگ جو یتوفون، جو وفات پا جائیں، منکم، تم میں سے، و یذرون، و اور یذرون، وہ چھوڑ جائیں، ازواجن، اپنی بیویاں، وصیتن، وصیت، لی ازواجہم، اپنی بیویوں کے لیے، متان،
कुछ माल नान नफ़का माल मता इला तक अल-हौली हौली कहते हैं 1 साल को, अल-हौली 1 साल को गैर बगैर इखराजिन बगैर निकाले। अच्छा, अब ये बहुत ही खूबसूरत आयत है, मैं इसको मुकम्मल कर लेता हूँ पहले। फ़इन बस अगर खरजना वो निकल जाएँ, फला तो नहीं जुनाह गुनाह अलैकुम तुम पर फ़ी मा जो फ़ी में मा जो फ़अलना जो वो करें फ़ी अनफुसिहिन्ना अपने तईं, अपनी नफ्स के साथ अपने आप, मिन से मारूफ दस्तूर के मुताबिक। वल्लाहु और अल्लाह अज़ीज़ुन गालिब है, हकीमुन हिकमत वाला है। अच्छा, अब इस आयत को देखें कि अल्लाह ताला ने उन बेवा औरतों के बारे में कि जिनके शौहर फ़ौत हो जाते हैं, तो इसमें इस आयत से हमें ये पता चलता है कि एक तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि हम मर्दों को ये चाहिए, क्योंकि मौत तो बरहक है, तो कोई न कुछ जो है वो अपनी औरतों को लिए, अपनी बीवियों के लिए वो माल-ए-मता छोड़कर जाएँ और वसीयत कर जाएँ कि उनके जो वारिस हैं, वो 1 साल तक उनको घरों से नहीं निकाल सकेंगे। यानी कि या अगर वो वसीयत नहीं करते तो अल्लाह ताला की तरफ से फिर ये वसीयत की गई है उनके वरसा के लिए, कि देखो ये अल्लाह की शरीयत है कि तुम 1 साल तक उस औरत को इस घर से नहीं निकाल सकते, कि जैसे एक शख्स फौत हो गया और पीछे उसका भाई है, अगर वो उसका भाई जो है उसको औरत को कहे कि आप अपना इंतज़ाम कर लो और हम जो है वो इस तो इ उस शख्स के घर से कोई उसको नहीं निकाल सकता, क्योंकि वरासत में तो उसके भाई का हिस्सा होगा, अगर औलाद है तो औलाद का हिस्सा होगा। तो इस आयत के हवाले से मैं आपको ये कहूँगा कि हमें जो है वो इस बात को ज़हन में रखना है कि एक तो क्योंकि औरतें जो हैं, ज़ाहिर बात है कि बाज़-औक़ात वो हो सकता है बुढ़ापे की हालत में हों, कोई ऐसा रिश्ता उनको ना मिल रहा हो, उनके पीछे और कोई वली वारिस मौजूद ना हो, माँ-बाप भी ना हो, तो भाई भी ना हो, बूढ़ी औरत है, तो उनको घर से निकालने की कम से कम अल्लाह ताला ने 1 साल तक तो उनको 1 साल तक माल-ए-मता वरासत में से उस शख्स की उस औरत को जो है वो दिया जाएगा। लेकिन अगर कोई औरत जो है, वो खुद अगर निकलना चाहती है और वो जाना चाहती है अपने तई, उसको हो सकता है कि कहीं कोई उसको उसके लवाहिकीन मौजूद हों या उसके वो खुद यहाँ पे अब रहना ना चाहती हो क्योंकि वो उसका शौहर फ़ौत हो गया या उसको कहीं से शादी की जो है वो पैगाम आया हो, तो अल्लाह ताला ने उस सूरत में उसको इजाज़त दी है कि तो वो खुद जाना चाहती है, तो वो जा सकती है कि फ़ाइन बस अगर खरजना वो निकलती है फला नहीं है जुनाह गुनाह अलैकुम तुम पर फ़ी में मा जो फ़अलना कि बस वो करें फ़ी अनफुसिहिन अपने तईं मिन मारूफ़िन अपने दस्तूर के मुताबिक वल्लाहु और अल्लाह अज़ीज़ुन गालिब है, हकीमुन हिकमत वाला। वलिल मुतल्लक़ाति और मुतल्लक़ा औरतें यानी कि तलाक याफ़्ता जो औरतें हैं, मताउन नान नफ़का बिल मारूफ़ दस्तूर के मुताबिक हक़्क़न हक़ है अला पर अल मुत्तक़ीन हक़्क़न हक़ है अला पर अल मुत्तक़ीन मुत्तकी होते हैं सारे। ये बात आप देखें कि फिर अल्लाह ताला ने जैसे पहले कहा कि तामलून बसीर आयत नंबर 337 में कि मैं जो तुम अमल करते हो मैं उसको देख रहा हूँ। और अब अल्लाह ताला ने कहा कि ये जो माल मता है मुतल्लिका औरतों के लिए ये हक है अलल मुत्तकीन जो अल्लाह से तकवा रखने वाले लोग हैं उनके ऊपर ये हक लाज़िम कर दिया गया है कि उन औरतों को जिनको तलाक दे दी गई है या वो जो बेवा हो चुकी हैं, तो उनको ये हक उनका दिया जाए, उनको इस हक से महरूम ना किया जाए। ये अल्लाह की हदूद है और जो लोग ये काम करेंगे, क़यामत के दिन उनको इसका मुआख़ज़ा जो है वो उनका इसका मुआख़ज़ा जो है वो होगा। कज़ालिका इसी तरीके से युबय्यिनु वो वाज़िह करता है, बयान करता है अल्लाह लकुम तुम्हारे लिए आयातिही अपनी इन आयतों को लअल्लकुम ताकि तुम ताक़िलून तुम अक्ल पकड़ो। यानी कि तुम जो समझो इन बातों को कि ये मामलात अल्लाह ताला के नज़दीक कितनी अहमियत के हामिल हैं। अगर जो लोग इन हकूक से मतलब अपने आप को नबर्द आज़मा करने में पूरे नहीं उतरते, तो क़यामत के दिन इस बात का फ़ैसला होगा, उस औरत का हाथ होगा, उस शख़्स का गिरबान होगा और अल्लाह ताला जो है, एक-एक बुराई के बराबर जो अमल है, वो उस इंसान के सामने लेकर आ जाएँगे। मैं इन मामलात में ऐसे भी मामलात जानता हूँ कि लोग जो है वो बाज़ औक़ात हमने देखा अभी कि एक शख़्स ने एक औरत को तलाक दे दी और उसने उसका असल महर तक उसको नहीं दिया और महर जो है वो जब वो यूनियन काउंसिल में गया तो वहाँ पे जाके लिख कर आया कि जी मैं हक़ महर भी दे चुका हूँ। जो औरत का सोना था, जो उसका जहेज़ लाई थी मैंने वो भी दे दिया और वो झूठ लिख कर आया। तो क्या वो समझता है वो शख़्स कि वो अल्लाह ताला जो है उस बात को अल्लाह ताला को इसका इल्म नहीं है? क़यामत के दिन ये अल्लाह ताला की जो ये हदूद है, जब जो शख़्स ये क्रॉस करेगा, उसको इसका कितना सख्त किस्म का मुआख़ज़ा जो है उसका होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जिसमें आपके सामने जो है वो लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा जो है वो मौजूद होगा। लेकिन
हम अरबिक में इसमें हाफ़िज़ वजी साहब की आवाज़ में तिलावत कुरान पाक सुनेंगे। आपसे गुज़ारिश है कि आप कोशिश करें कि सामने उर्दू में मायनी पे नज़र मत डालें, लेकिन अगर आपको कुछ भूल जाए, तो आप डाल भी सकते हैं और अभी तक अगर आपको मायनी याद नहीं हो सके हैं सारे, तो अगली तिलावत सुनने से पहले एक दफ़ा वीडियो को रिपीट करके आप दोबारा से अल्फ़ाज़ की पहचान कर लें। तो हम चलते हैं अपनी तिलावत कुरान पाक की तरफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون صدق الله العظيم। आपने तिलावत कुरान पाक समाअत फरमाई। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाह ताला हमसे कोई ख़ता या गलती होगी हो तो हमारा मुआख़ज़ा न कीजिएगा, हमें माफ़ कर दीजिएगा और हमारी इस काविश को कबूल कीजिएगा। बेशक आप सुनने वाले और जानने वाले हैं। आपसे मेरी गुज़ारिश है कि इस बात को ज़हन में रखिएगा कि ये हम सब की इस वक़्त ज़िम्मेदारी है कि हम इस कुरान पाक को समझें और दूसरों तक ये पैगाम पहुँचाएँ। इस हवाले से आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ज़रूर जो है वो इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, इस पे कमेंट दीजिएगा और इसको अपने हल्के अहबाब में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं आपको लाइक और कमेंट का इस वजह से कहता हूँ क्योंकि यूट्यूब के एल्गोरिदम की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फिर ये वीडियो जो है पहुँचना शुरू हो जाती है। तो उम्मीद है कि आप इस काम में हमारे लिए हमारा साथ देंगे। तो अल्लाह हाफ़िज़ जी। हम इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे।